अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज जो मसला मैं आपके सामने बताने वाला हूँ, ये बहुत सारे लोगों के जहन में होता है। चाहे मर्द हों या औरत हों, कोई भी हो, हर शख्स के जहन में ये सवाल आता है। और बहुत सारे हजरात ऐसे हैं जो शर्म व हया की वजह से पूछ नहीं पाते हैं और दिल ही दिल में वो बात रख लेते हैं और आज तक उसे सही मालूमात इसके ताल्लुक़ से नहीं हो पाया है ना। और बहुत सारे हजरात जो बताने वाले हैं वो भी शर्मिंदगी महसूस करते हैं। भाई, मेरे लिए भी शर्मिंदगी का मकाम है ये सब बातें बताना। लेकिन भाई, आपको मैं पहले भी बताया था और आज भी बता रहा हूँ कि दीनी मामलात में कभी भी आप शर्मिंदगी महसूस ना करें। जब भी आपको मसले पूछने हो, मसला मसाइल आपको जानना हो, तो उसमें आप शर्मिंदगी ना महसूस करें। भाई, कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करें जो सामने वाला जिससे आप पूछ रहे हैं, जिस आलिम दीन से आप पूछ रहे हैं, वो समझ जाए। वो बात ये है दोस्तों कि बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि हज़रत ये बताइए कि जो नाफ के बाल हैं या बग़ल के बाल हैं, वो कहाँ से कहाँ तक सफ़ा करना चाहिए, है ना। और इसके साथ ही साथ बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि हज़रत ये बताइए कि उसकी मुद्दत कितनी है, कितने दिनों में साफ़ करना ज़रूरी होता है, उसकी लिमिट क्या है ना। और साथ ही साथ ये भी सवाल बहुत सारे हजरात करते हैं और जहन में सवाल ये बना होता है कि क्या हम क्रीम से बग़ल के बाल या नाफ के नीचे के बाल साफ़ कर सकते हैं या नहीं। औरतें किससे साफ़ कर सकती है, मर्द हजरात किससे साफ़ कर सकता है, क्या ब्लेड से औरतें साफ़ कर सकती है या नहीं, रेज़र से, इसी तरह से मर्द हजरात क्रीम से साफ़ कर सकता है या नहीं। तो इन तमाम तरह के कन्फ्यूज़न, इन तमाम तरह के सवालों के जवाब जो आपके जहन में आते हैं और शर्म व हया की वजह से पूछ नहीं पाते हैं, वो तमाम बातें आज मैं आपके सामने इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल अच्छे तौर पर आपको समझाने की कोशिश करूँगा। ठीक है, पहले आप ये जान लें दोस्तों कि उसकी मुद्दत क्या है ना। बग़ल के बाल और नाफ के नीचे के बाल कितने दिनों में साफ़ करना चाहिए, वो आप पहले सुन लें। दोस्तों देखें, मर्द हों या औरत, हफ्ते में या फिर हफ्ते में नहीं तो 10 दिन में एक बार बग़ल के बाल या नाफ के नीचे के बाल ये दोनों साफ़ कर ही लेना चाहिए। 10 दिन में नहीं करते हैं तो 15 दिन में, 20 दिन में, है ना, 25 दिन में, 30 दिन में साफ़ कर लेना चाहिए। ठीक है, लेकिन अगर मसरूफ़ियत की बिना पर कहीं ज़्यादा मसरूफ़ हो गए हैं या वक्त नहीं मिल पाता है उसके लिए, तो आप 40 दिनों के अंदर बग़ल के बाल और नाफ के नीचे के बाल ये साफ़ कर लें। 40 दिनों के अंदर बग़ल के बाल और नाफ के नीचे के बाल साफ़ करना ये बेहद ज़रूरी है। ठीक है, अगर आप 40 दिन के बाद भी साफ़ नहीं करते हैं तो ऐसा करना मकरूह तहरीमी है, हराम के करीब है। ठीक है, ये आपको पता चल गया। अब एक और सवाल आता है दोस्तों कि कहाँ से ले कर के कहाँ तक साफ़ करना चाहिए। ठीक है, तो इसके हवाले से भी आप जान लें। दोस्तों देखें, बग़ल के बाल की अगर बात करूं तो इसके हवाले से तो सबको पता होता है, क्योंकि यहाँ आस-पास उतना बाल नहीं होता है, जिसकी वजह से लोगों को आसानी के साथ पता हो जाता है कि भाई जहाँ तक बाल आया है वहीं तक साफ़ कर लें। ठीक है, ये तो हर किसी को पता है। अब सवाल ये रहा कि नाफ के नीचे के बाल कहाँ से लेकर के कहाँ तक साफ़ करना ज़रूरी है, कहाँ से लेकर के कहाँ तक साफ़ करना चाहिए, तो इसके हवाले से भी आप जान लें। दोस्तों देखें, पेट का जो आखिरी हिस्सा है ना, उसको पेड़ू कहा जाता है। ठीक है, यानी पेट जहाँ ख़त्म होता है नीचे, उसे पेड़ू कहा जाता है। उस जगह से आपको वहाँ से शुरू करना है। अब पेड़ू किसे कहते हैं वो आप समाप्त कर लें। पेड़ू जहाँ पेट ख़त्म होता है उस जगह को कहते हैं। अगर आपको इसको समझना है तो आप 2 जानू होकर के बैठ जाइए। जब बैठेंगे तो बैठने के बाद पेट जहाँ ख़त्म होगा वहाँ थोड़ा मोटा किस्म का चमड़ा, है ना, वो नज़र आएगा आपको। वो नज़र आने के बाद उसके नीचे का हिस्सा वो पेट में शामिल नहीं है। जहाँ वो मोटा दरार किस्म का हो जाता है चमड़े की शक्ल में, वहीं पेट ख़त्म होता है। ठीक है, तो उसके बाद से जो बाल साफ़ करने का काम है वो आप करें।
موٹے چمڑے جو ہوتے ہیں 2 زانو ہو کر کے بیٹھ جائیں، اس کے بعد جو بال ہوتے ہیں وہ آپ صاف کریں، ٹھیک ہے۔ اب کہاں کہاں صاف کرنا چاہیے اس کے حوالے سے بھی جان لیجئے، ٹھیک ہے۔ پیڑوں کے آس پاس جو دونوں زانو ہوتے ہیں، جو دونوں پاؤں ہوتے ہیں، زانو ہے نا، اس میں بال لگے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کو دونوں زانو کے بال جو ہیں وہ صاف کر لیں، ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی ساتھ خصیے کے بال کو صاف کر لیں، اور جو عضو تناسل ہے، جو شرمگاہ ہے، اس پہ بھی کبھی کبھی بال آ جاتے ہیں تو اس کو بھی آپ صاف کر لیں، اور ساتھ ہی ساتھ دوستوں اس کے نیچے تک آپ چلے جائیں، ہے نا، خصیہ آپ نے صاف کر لیا، اس کے تھوڑا اور نیچے چلے جائیں، اور جو پخانہ کا مقام ہوتا ہے کبھی کبھی اس کے آس پاس بال نکل آتے ہیں تو اس کو بھی صاف کر لینا چاہیے، کیونکہ اس کو اگر نہیں صاف کریں گے تو اس سے ہوگا یہ کہ جب بھی آپ پخانہ ٹوائلٹ میں جائیں گے تو یہ ایک اندیشہ ہوگا، ایک ڈر لگا رہے گا کہ کہیں اس میں نجاست نہ رہ گئی ہو، تو اس کے لیے آپ جو پخانہ کا جو مقام ہے، جو آس پاس اگر بال نکل گئے ہیں تو اس کو بھی صاف کر لینا چاہیے، ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ چل گیا پیڑوں سے شروع کرنا ہے، جہاں پیٹ ختم ہو رہا ہے وہاں سے شروع کرنا ہے، اور دونوں زانو جو پیٹ سے لگا ہوا ہے اس کو صاف کرنا ہے، دونوں زانو کو پورا صاف نہیں کرنا ہے بلکہ جہاں جو شرمگاہ کے بالکل قریب ہے اس کو صاف کرنا ہے، دونوں زانو کو، ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی ساتھ خصیے کو صاف کرنا ہے، عضو تناسل کو صاف کرنا ہے، اور جو پخانہ کا مقام ہے جو تھوڑے بال لگے ہوئے ہیں اس کو بھی صاف کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گیا دوستوں کہ کہاں سے لے کر کے کہاں تک صاف کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب ایک اور سوال آتا ہے دوستوں کہ آخر کن چیزوں سے بال صاف کرنا چاہیے، بغل کے بال اور ناف کے نیچے کے بال کس سے صاف کرنا چاہیے؟ بلیڈ سے صاف کریں، ریزر سے صاف کریں، یا کریم سے صاف کریں؟ تو عام طور پر یہ باتیں مشہور ہے دوستوں کہ بلیڈ اور ریزر یہ مرد حضرات استعمال کرتے ہیں اور کریم یہ عورتیں استعمال کرتی ہیں، ٹھیک ہے، تو بالکل صحیح ہے، ایسا کر سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن ایسا کوئی ضروری نہیں ہے کہ بلیڈ اور ریزر مرد ہی اس سے صاف کر سکتا ہے اور عورتیں کریم سے ہی صاف کرے، دوسری چیزوں سے صاف کرے، ایسا کوئی ضروری نہیں۔ اگر مرد حضرات کریم کا استعمال کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، چونکہ بہت سارے مرد حضرات کا یہ پرابلم ہوتا ہے کہ آنکھوں کی روشنی کم ہو جاتی ہے، تو اگر ایسی کیفیت میں وہ بلیڈ کا استعمال کرتے ہیں یا ریزر کا استعمال کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آنکھوں کی کمزوری کی وجہ سے، آنکھوں میں زیادہ روشنی نہ ہونے کی وجہ سے کہیں بلیڈ لگ جائے اور بلڈ آنا شروع ہو جائے، کٹ جائے، تو یہ سب پریشانی ہو سکتی ہے۔ تو اگر یہ سب پریشانی ہے تو مرد حضرات بھی کریم کا استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے بہت ساری عورتیں ایسی ہوتی ہے جن کو کریم سے الرجی ہوتی ہے نا، اس کی بدبو نہیں اچھی لگتی ہے، یا کوئی اور پرابلم ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو عورتیں بھی اگر کریم نہ استعمال کر کے بلیڈ استعمال کرے یا ریزر استعمال کرے تو کر سکتی ہے، ٹھیک ہے، جس میں آپ کو آسانی ہوتی ہے اس چیز سے آپ بغل کے اور ناف کے نیچے کے بال کو صاف کریں، ٹھیک ہے، لیکن ضرور کریں۔ اصل بات یہ نہیں ہے کہ آپ کس چیز سے صاف کر رہے ہیں، یہ نہیں ہے، اصل بات یہ ہے کہ آپ کا بال جو بغل کا بال ہے اور ناف کے نیچے کا بال ہے وہ صاف ہونا چاہیے 40 دنوں کے اندر۔ اب آپ بلیڈ سے صاف کریں یا پھر ریزر سے صاف کریں یا پھر کریم سے صاف کریں، جس چیز سے صاف کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ یہ سب باتیں ایسی باتیں ہیں دوستوں جو عام طور پر کسی کے سامنے بولنا لوگ شرمندگی محسوس کرتے ہیں، مجھے بھی شرمندگی آتی ہے، لیکن کیا کہا جائے، دینی بات میں نے کہا کہ شرمندگی محسوس نہیں کرنی، اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ بہت سارے لوگ جو نہیں جانتے ہیں، پوچھنے سے شرمندگی محسوس کرتے ہیں، وہ آسانی کے ساتھ ان باتوں کو جان سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔